तकरीबन 20 साल के बाद पाकिस्तान ने यह कदम उठा लिया है और तुर्की ने बलूचिस्तान आने का फैसला किया है। इस ज़िमन में फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने एक पैगाम भी जारी किया है, उस पर भी हमने बात करनी है। और इसके अलावा बदख्शा में काबुल हुक्मरानों को अफगान तालिबान को एक बड़ी कामयाबी भी मिली है। इस हवाले से हमने बात करनी, 2 से 3 चीज़ें हैं जो कि आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। तो आगाज़ करते हैं आज के इस व्लॉग का। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 21 अगस्त 2026 और मैं हूँ रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मामला यह है कि पाकिस्तान ने तकरीबन 20 साल के बाद ऑफशोर ड्रिलिंग दोबारा शुरू करने जा रहा है। अब ये ऑफशोर ड्रिलिंग क्या है, जो दोस्त जानते हैं सो जानते हैं, जो नहीं जानते उनके लिए आसान करके बता देते हैं कि जो समंदर के अंदर आपने देखा होगा कि इक्विपमेंट लगाई जाती हैं, मशीनें लगाई जाती हैं ताकि तेल और गैस के जो ज़खायर हैं उन्हें निकाला जा सके और काबिल इस्तेमाल बनाया जा सके। जो तेल समंदर के अंदर से, पानी के अंदर से जो निकाला जाता है, जो ज़खायर ढूंढे जाते हैं, उसको आप ऑफशोर ड्रिलिंग कहते हैं। और एक और टर्म जो है वो तेल और गैस या एनर्जी सेक्टर के अंदर इस्तेमाल होती है, ऑन शोर ड्रिलिंग। ये होती है ज़मीन पर, एक होती है समंदर पर जिसे ऑफशोर ड्रिलिंग कहा जाता है, और एक ज़मीन पर होती है, साहिल पर होती है या उससे हटकर ज़मीन पर होती है, इसे ऑन शोर ड्रिलिंग कहा जाता है। तो ये मामला जो दोस्त नहीं जानते उनके लिए आसान हो जाएगा, क्योंकि आगे इन 2 इस्तिलाहों का नाम जो है ये बार बार आएगा। अब मामला यह है कि पाकिस्तान ने तकरीबन 20 साल के बाद ऑफशोर ड्रिलिंग दोबारा शुरू करने जा रहा है, और इस ज़िमन में तुर्की की रियासती कंपनी टर्किश पेट्रोलियम सितंबर या अक्टूबर में पाकिस्तान के समुद्री इलाकों में एक्सप्लोरेशन वाला काम जो है ये शुरू कर देगी। और इसकी तफसीलात क्या है, इसकी मजीद तफसीलात पेट्रोलियम वजीर अली परवेज़ मलिक ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया है कि टर्किश पेट्रोलियम सिस्मेक्स सर्वे विजल भी पाकिस्तान में लेकर आएगी, और ये कंपनी 29 ऑफशोर ब्लॉक्स में शामिल है जिनके लिए हुकूमत पाकिस्तान के साथ पेट्रोलियम कंसेशन मुआहदा हो चुका है। और पाकिस्तान ने तकरीबन 2 दहाइयों के बाद मई में अपने ऑफशोर फ्रंटियर को दोबारा भी खोला था, और इंडस और मकरान बेसन में सिंध और बलूचिस्तान के साहली पानियों से मुत्तसिल 23 ब्लॉक्स मुख्तस कर दिए गए हैं, जो तकरीबन 54,600 मुरब्बा किलोमीटर रकबे पर मुहित हैं। आपको याद है कि हमने बड़ी तफसील के साथ एक एक्सक्लूसिव व्लॉग किया था कि मकरान की अहमियत क्यों बढ़ती जा रही है, और ये जो अभी जो पेशरफ्त होनी है ये भी मकरान साइड के ऊपर ही होनी है। तुर्की भी यहाँ पर आने के लिए इक़दामात कर रहा है। सितंबर अक्टूबर में यहाँ पर चीज़ें जो हैं, तुर्की की कंपनी वो बाकायदा तौर पर आ जाएगी, तमाम तर चीज़ें मुकम्मल कर ली गई। अमेरिका भी वो चाहता है कि मकरान में आ जाए, चाइना की भी कोशिश है कि वो मकरान में आए, क्योंकि जो मकरान है ये कुदरती तौर पर एक ऐसी जगह पर वाक़ है जो आबनाए हुर्मस या बड़े बड़े तिजारती आबी गुजरगाहों का एक मुतबादिल बन सकता है। तो मकरान आने वाले दिनों के अंदर एक बड़ी अहमियत इख्तियार करने वाला है। यहां भी एक ग्रेट गेम भी खेली जा सकती है। एन मुमकिन है, अल्लाह ना करे, लेकिन मुमकिन ये भी है, इसके चांसेस हैं कि यहाँ भी एक ग्रेट गेम के तौर पर कुछ प्रॉक्सीज के नेटवर्क यहाँ पर रखे जा सकते हैं। लेकिन अभी तक तो पाकिस्तान बड़े कॉन्फिडेंस के साथ, और पाकिस्तान इंतहाई अहम और नेक्स्ट लेवल के जो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से मेजरमेंट है वो ले रहा है। और इसी तरह आप ये खबर भी सुन रहे हैं कि पाकिस्तान ने नए सूबे भी बनाने हैं, नए सूबों के अंदर बनाने की बातें भी की जा रही हैं। तो बलूचिस्तान को भी 2 हिस्सों में तकसीम करने की बात की जा रही है, एक हिस्सा बलूचिस्तान और एक मकरान। तो मकरान की अहमियत इसलिए भी ज़्यादा अहमियत की हामिल जो है ये होती हुई जा रही है। अब इसके अंदर जो मज़ीद तफसीलात हैं वो ये हैं कि टर्किश पेट्रोलियम ओवरसीज़ कंपनी ने पाकिस्तान की माड़ी एनर्जीज़ और फातिमा पेट्रोलियम के साथ एक ऑफशोर डीप सी और ऑफशोर डीप एफ ब्लॉक्स में शराकतदारी की है। और वजीर के मुताबिक एक ऑफशोर कुआं तकरीबन $100 मिलियन का खर्च आता है, जबकि ऑनशोर कुएं का खर्च तकरीबन $25 मिलियन होता है। आज़ादी के बाद से पाकिस्तान में 18 एक्सप्लोरेटरी कुएं खोदे गए, मगर कोई कमर्शियल तेल या गैस दरियाफ्त नहीं हो सकी। 2019 में यह किकरा 1 अल्ट्रा डीप वाटर कुआं भी नाकाम रहा था, जिसके बाद ऑफशोर एक्सप्लोरेशन तकरीबन रुक गई थी। अब अमेरिकी कंपनी के बेसन स्टडी में अहम हाइड्रोकार्बन पोटेंशियल की निशानदेही की गई है। 2025 की बिडिंग राउंड में कामयाब कंपनीज ने इब्तदाई 3 साल मरहले के लिए तकरीबन $82 मिलियन की सरमाकारी का अहद किया है। अगर नताइज मस्बत निकले तो कुल सरमाकारी $1 अरब तक भी आ सकती है। पहले इसको दरियाफ्त किया जाता है, ढूंढा जाता है कि क्या इस हद तक तेल और गैस के ज़खायर मौजूद हैं कि जो मशीनरी और इक्विपमेंट लग रही है इनके अखराजात भी निकल सकते हैं, इन्हें काबिल इस्तेमाल बनाकर लोगों को दिया भी जा सकता है। अगर ये सिलसिला हो तो इसको कमर्शियल कहा जाता है।
اگر یہ چیزیں نہیں ہیں اور فقط اسی حد تک ہی ہے کہ یہ جس کمپنی نے اپنا مال میٹیریل یہاں پر لگایا یہ صرف اسی کے اخراجات کو کر سکتے ہیں، تو یہ بڑے محدود پیمانے کے اوپر ایک کام کیا جاتا ہے، اس کو کمرشل یوز کے لیے پھر نہیں کیا جاتا۔ تو ابھی ابتدائی سٹیجز ہیں، ابھی کمپنیز آئیں گی، چیک کریں گی کہ یہاں پر جو تیل اور گیس کے جو ذخائر ہیں وہ کتنی مقدار میں موجود ہیں۔ اگر بڑی مقدار میں موجود ہیں تو ظاہر ہے سرمایہ کاری مزید بڑھے گی بھی، اور پھر جب یہ کمرشل ہوگی تو اس سے ظاہر ریونیو بھی ہوگا، اور پاکستان اس حد تک آ جائے گا کہ کسی حد تک، زیادہ نہ صحیح لیکن اس حد تک ضرور ہوگا کہ وہ اپنے تیل اور گیس کی ضروریات جو وہ 90% جو ہے وہ دیگر ممالک کے اوپر، مڈل ایسٹ کے اوپر ریلائی کرتا ہے، اس میں کسی حد تک کمی آ جائے گی، اور پاکستان اسی کوشش کے لیے لگا ہوا بھی ہے۔ اب اس ضمن میں آپ کو پتا ہے کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے ایک اہم جو بلوچستان کے کرتا دھرتا ہے یا سیاستدان ان کے ساتھ ملاقات بھی کی ہے، انہیں پیغام بھی دیا، کیونکہ بلوچستان کی جو اہمیت ہے وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتی بھی جا رہی ہے۔ بیرونی سرمایہ کار یہاں پر آنے کے لیے تیار ہیں، لیکن جو سیکیورٹی صورتحال ہے اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ وہ مخدوش سیکیورٹی صورتحال ہے، وہاں پر چیلنجز ہے۔ تو اس حوالے سے جو بلوچستان کی اہم سیاسی جو شخصیات ہیں ان کے ساتھ فیلڈ مارشل نے ملاقات کی ہے، کیا کہا ہے اپنے پیغام کے اندر وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی بلوچستان کی عام شخصیت اور سیاسی قیادت سے ملاقات اس پس منظر میں ہوئی ہے کہ پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری خصوصاً ترکی کی آف شور ڈرلنگ بڑھ رہی ہے، جبکہ صوبے میں سیکیورٹی چیلنجز بھی موجود ہیں۔ ترکی اور غیر ملکی سرمایہ کاری کا سلسلہ پاکستان 20 سال کے بعد آف شور ڈرلنگ دوبارہ شروع کرنے جا رہا ہے۔ ترکی کی ٹرکش پیٹرولیم سپٹمبر یا اکتوبر میں انڈس اور مکران بیسنس کے ساحلی علاقوں سمیت یہاں پر کام شروع کر دے گی۔ 23 آف شور بلاکس پر غیر ملکی اور مقامی کمپنیز کے سرمایہ کاری کا بھی امکان ہے۔ اب اس میں بلوچستان میں سیکیورٹی مسائل غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے بڑا رکاوٹ بھی بن رہے ہیں۔ دہشت گرد گروہ ترقیاتی منصوبوں، کارکنی اور انفراسٹرکچر کو نشانہ بنا رہے ہیں، جس سے سرمایہ کاروں کے اعتماد کو متاثر کیا جا رہا ہے۔ اب فیلڈ مارشل نے اپنے پیغام میں واضح کیا کہ بلوچستان اور پاکستان کا حال اور مستقبل ایک ہے اور ہمیشہ ایک رہے گا۔ پائیدار امن اور استحکام ہی صوبے کی حقیقی معاشی صلاحیت کو بروئے کار لانے، سرمایہ کاری کو راغب کرنے اور وسائل کو عوام کی خوشحالی میں تبدیل کرنے کی بنیاد ہے۔ فیلڈ مارشل نے کہا کہ کالعدم ٹی ٹی پی ہو یا پھر کالعدم بی ایل اے غیر ملکی سرپرستی یافتہ پراکسیز ہیں جو بلوچستان میں عدم استحکام پیدا کر کے ترقی کی راہ میں رکاوٹ ڈالنا چاہتے ہیں۔ ان عزائم کو قوم کے اجتماعی عزم اور ریاست کے فیصلہ کو رد عمل سے ناکام بنایا جائے گا، اور نوجوان اور مقامی قیادت کا کردار بھی اہم ہے۔ بلوچستان کے نوجوان باصلاحیت ہیں اور انہیں بااختیار بنانا ضروری ہے۔ مقامی عمائدین اور سیاسی قیادت نے امن، ترقی اور غیر ملکی سرپرستی یافتہ خطرات کے خلاف ریاست اور مسلح افواج کے ساتھ کھڑے رہنے کے عزم کو اظہار کیا ہے۔ تو یہ فیلڈ مارشل کی طرف سے جو بلوچستان کی سیاسی قیادت ہے ان کے ساتھ ملاقات بھی کی ہے۔ اس ملاقات کی وجہ، محرکات، اس کے اسباب کیا تھے، وہ پس منظر ہم آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں کہ بلوچستان کی اہمیت کس طرح سے غیر ملکی سرمایہ کاری کے نقطہ نظر سے بڑھ رہی ہے۔ اس کے علاوہ افغانستان کی جو خبر ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ بدخشاں کے اندر جو صورتحال بنی ہوئی ہے آپ کے سامنے ہم مسلسل اس کو رپورٹ بھی کر رہے ہیں۔ ایک بڑی کامیابی آپ کہہ سکتے ہیں کہ افغان طالبان کو ملی ہے، وہ کیا ہے؟ اس میں تفصیلات یہ سامنے آ رہی ہیں کہ حسیب پنچھیری 7 ساتھیوں کے ساتھ 2 ٹویوٹا ہائیلکس گاڑیوں میں پنچھیر سے اندراب بغلان کی طرف جا رہے تھے کہ ایک آپریشن انجام دیں، اور ہر گاڑی میں تقریباً 4 افراد تھے، اور طالبان کے انٹیلیجنس کو ان کی نقل و حرکت کا علم ہو جاتا ہے، اور سالنگ شمالی صوبہ پروان میں ان کے راستے میں ایک جو مائنز ہے، بارودی مواد جو ہے وہ رکھا جاتا ہے، اور ان کی گاڑی ان کے اوپر سے گزرتی ہے، جس کے بعد وہ اس حملے کی زد میں آتے ہیں اور وہ مارے گئے ہیں اپنے 3 ساتھیوں کے ہمراہ۔ تو یہ جو ایک کمانڈر ہے بدخشاں میں جو افغان مخالف جو تنظیم ہے ان کا ایک انتہائی اہم کمانڈر تھے، ان کے کرتا دھرتا تھے، اور اس کے اوپر جو شمالی اتحاد ہے انہوں نے بدلہ لینے کا بھی اعلان کیا ہے۔ اب اس کے اندر سے کیا چیزیں ہیں اس کی مزید تفصیلات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ حسیب پنچھیری کیوں اتنے اہم سمجھے جاتے تھے افغان طالبان کے خلاف۔ حسیب پنچھیری 28 جنوری 1992 کو ولایت پنچھیر کے گاؤں آبزرہ میں ایک تاجک خاندان میں پیدا ہوئے تھے۔ وہ سابقہ جمہوری حکومت کے دوران ریاست عمومی امنیت سے ملی این ڈی ایس کی خصوصی فوجی اکائیوں میں خدمات انجام دیتے رہے، اور سقوط کابل یعنی کہ 15 اگست 2021 جب افغان طالبان نے ٹیک اوور کیا افغانستان پر، تو اس کے بعد وہ احمد مسعود کی قیادت میں این آر ایف میں شامل ہو گئے اور اس کے اہم ترین فیلڈ کمانڈرز میں شمار ہونے لگے۔ وہ شمالی افغانستان، پنشیر، سالنگ اور اندراب کے پہاڑی علاقوں میں چریکی جنگ کے ماہر تھے، اور پچھلی 5 سالوں سے مسلسل اندرون ملک موجود رہ کر طالبان کے خلاف فعال مزاحمت کر رہے تھے، اور 2022 میں انہوں نے طالبان کے روسی ساختہ ہیلی کاپٹرز مار گرائے اور پائلٹس کو بھی گرفتار کیا۔ وہ این آر ایف کے ان چند کمانڈروں میں سے تھے جو میدان عمل میں رہ کر مزاحمت کو زندہ رکھے ہوئے تھے، اور ان کی موت این آر ایف کے لیے ایک بڑا نقصان بھی مانی
मानी जा रही है। NRF ने इस हवाले से क्या रद्द-ए-अमल दिया है? NRF के रहनुमा अहमद मसूद ने ये कहा है कि हसी पंशेरी का खून तालिबान के जवाल की बुनियाद बनेगा। उन्होंने मुज़ाहमत के अज़्म का इआदा करते हुए ऐलान किया कि आज़ादी की जद्दोजहद जारी रहेगी और आज़ादी का परचम एक बार फिर अफ़गानिस्तान पर लहराएगा। मसूद ने कहा कि ये वक्त मातम का नहीं बल्कि मज़ीद मजबूती से खड़े होने का है और जल्द ही अहम पेशरफ देखने को मिलेगी। NRF के सियासी दफ्तर के सरबराह अब्दुल्ला खंजानी और खारजा ताल्लुकात के सरबराह अली मीसम नज़री ने भी उनकी मरने के ऊपर इज़हार ताज़ियत भी किया और इस अज़्म का इज़हार भी किया है कि हम अफ़गान तालिबान के साथ बदला भी लेंगे। तो बहरहाल वो अपडेट्स हैं, चीज़ें जो आपके सामने रखी हैं। अब इससे जुड़ा आपका कोई सवाल हो या राय हो तो ज़रूर कमेंट में ज़ाहिर ख्याल कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब भी।